جانے تو جانے عظمت و شان جون و بلال، تاریخ اسلام میں روشن کالا سورج کالا چاند۔ مومنین کرام، آج کے اس جشن کے موقع پر میں یہ روشن سے گزارش کرتا ہوں کہ وائے اور اپنا نظرانہ خدمت پیش کروں۔ جشن امام زمانے کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اپنے بات کا آغاز اس دعائیہ کلمات سے پروردگار کی بارگاہ میں۔ زندگی دی ہے تو جینے کا ہنر بھی دینا، پاؤں بخشے ہے تو توفیق کے سفر بھی دینا، گفتگو تو نے سکھائی ہے کہ میں گونگا تھا، اب میں بولوں گا تو باتوں میں اثر بھی دینا۔ اب میں بولوں گا تو باتوں میں اثر بھی دینا۔ میں تو اس خانہ بدوشی میں بھی خوش ہوں، میں تو اس خانہ بدوشی میں بھی خوش ہوں، اگلی نسلیں تو نہ بھٹکے انہیں گھر بھی دینا۔ جناب رحمۃ اللہ علیہ حوالے جناب زہرا کی امانت میں خیانت جو کرے گا، جناب زہرا کی امانت میں خیانت جو کرے گا، احساس ندامت کے سوا کچھ نہ ملے گا۔ فاطمہ کی قبر تم چاہے جہاں بنا لو، فاطمہ کی قبر تم چاہے جہاں بنا لو، ٹکڑا ہے محمد کا محمد سے ملے گا۔ اور رومال جدا کیسے ہو پیشانی حر سے، رومال جدا کیسے ہو پیشانی حر سے، جس نے اسے باندھا ہے اسی سے یہ کھلے گا۔ وہ ایک شخص جو سرما ہے، وہ ایک شخص جو سرما ہے، مگر ایک باپ بھی تو ہے، روٹی خرید لایا ہے تلوار بیچ کر، روٹی خرید لایا ہے تلوار بیچ کر۔ اور ایک وہ شخص جو عزادار ہے، مگر ایک باپ بھی تو ہے، اور ایک وہ شخص جو عزادار ہے، ایک باپ بھی تو ہے، فرش عزا خرید لایا ہے اولاد بیچ کر۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ وہ جس کی شہادتوں نے صدیوں سے اسلام زندہ رکھا یہاں، وہ مرضی معبود خرید لایا ہے نفس اپنا بیچ کر۔ ہائے رے دولت اور شہرت کی بھوک ہم کو کہاں لے کر آ گئی، ہائے رے دولت اور شہرت کی بھوک ہم کو کہاں لے کر آ گئی، ہم معتبر ہوئے بھی تو کردار بیچ کر۔ ایک تاریخی کلام ہے، ہم جیسے بھی فرش عزا پہ آ کے بولنے لگے تو بھائی اس میں تعجب کی کیا بات ہے۔ ایک سنگے بدنما بظاہر تعارف تھا میرا، کوئی نیت سے تراش لے تو بڑے کام کے ہیں ہم۔ اسی کلام کی وضاحت کرتے ہوئے بھائی وہ ایک دلیل، جب سنگریزے رسول خدا کے ہاتھ پہ آ کے کلمہ جاری کر سکتے ہیں تو ہم جیسے پتھر بھائی فرش عزا پہ آ کے مزے اہل بیت میں تو کیا تعجب ہے بھائی۔ تلوار جناب علیہ السلام کی پہلے جو امام وقت کے حوالے سے، جو امام وقت کا انتخاب ہوتا ہے
जो इमाम वक्त का इंतखाब होता है वो बेज़बान भी हाजिर जवाब होता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। न जाने किस सिमत से आ जाए वो आने वाला, न जाने किस सिमत से आ जाए वो आने वाला, मैंने हर सिमत से दीवार गिरा रखी है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जनाब उनके हवाले का अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। की तरह जो सूरज की तरह बुर्ज नमूदार हुआ है, सूरज की तरह बुर्ज नमूदार हुआ है, ये आईना एक रात में तैयार हुआ है। और जिस हुर को अजाने न जगा पाई वही हुर शब्बीर की आवाज पे बेदार हुआ। सुभान अल्लाह सुभान और अल्लाह। गमेश है एक ऐसा समंदर है, इसमें जो ठीक से डूबा वही पार हुआ है। तलवार अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। किसमें दम है जो गाजी की शमशीर रोक ले, किसमें दम है जो गाजी की शमशीर रोक ले। हाँ अगर चाह ले तो ज़ैनब दिलगीर रोक ले, जब मुल्क शाम में बर्पा किया तो फिर किसमें दम है मातम में शब्बीर रोक ले। तलवार अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिन कराम की अमीर अरशद अली नजराने अकीदत पेश कर रहे थे। 4 में से समाप्त फरमाइएगा कि महशर में सभी पूछेंगे सरकार कहाँ है, महशर में सभी पूछेंगे सरकार कहाँ है, सरकार पुकारेंगे गुनाहगार यहाँ है, सरकार पुकारेंगे गुनाहगार यहाँ है। और परवाने बख्शिश लिए ढूंढेंगे फरिश्ते, परवाने बख्शिश लिए ढूंढेंगे फरिश्ते, औलाद पैगंबर के वफादार यहाँ है। और कौसर पे पुकारेंगे यही साक़ी कौसर, कौसर पे पुकारेंगे यही साक़ी कौसर। सफ़ाए सकीना के अज़ादार कहाँ है, सफ़ाए सकीना के अज़ादार कहाँ है। एक नारे सलवात। मैं इन 4 विषयों के साथ शौकत अली साहब को दावत दे रहा हूँ कि वो आए और अपना नजराना अक़ीदत पेश करें। ऐ अबू तालिब तुझे जिसने दिया काफिर का नाम, ऐ अबू तालिब तुझे जिसने दिया काफिर का नाम, वो मुनाफिक हो गया जन्नत हुई उस पर हराम, वो मुनाफिक हो गया जन्नत हुई उस पर हराम। और काबे अस्मत बनाया अपने तेरी जात को, काबे अस्मत बनाया अपने तेरी जात को। तूने 2 बच्चों को पाला एक पैगंबर एक इमाम, तूने 2 बच्चों को पाला एक पैगंबर एक इमाम। नारे सलवात। मीर कमर अली साहब अपना नजराना अक़ीदत पेश करेंगे। अस्सलामुअलैकुम। आज के इमाम ज़माना के जैसे सभी को बोला नाराय सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। और मिसले इमाम के हवाले से कि कुफ्र जहाँ से होगा दूर आज नहीं तो कल सही, कुफ्र जहाँ से होगा दूर आज नहीं तो कल सही, पर्दा उठाएंगे हुजूर आज नहीं तो कल सही। और चाहे ज़माना कुछ भी कहे दिल को मेरे यकीन है, चाहे ज़माना कुछ भी कहे दिल को मेरे यकीन है। आना है आपको ज़रूर आज नहीं तो कल सही, आज आना है आपको ज़रूर आज नहीं तो कल सही। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जनाब वाले 4 मिसरे कि काबा सब्र है और हक की सदा है ज़ैनब, काबा सब्र है और हक की सदा है ज़ैनब। मकसद दीन मोहम्मद की
बका है ज़ैनब, सब्र के मानी थे कोई ना कोई मतलब था, सब्र के मानी थे कोई ना कोई मतलब था। तूने इस लफ्ज को मफहूम दिया है, तूने इस लफ्ज को मफहूम दिया है ज़ैनब। नारे सलवात। और 4 मिसरे इमाम ज़माना के हवाले, ज़माने के इमाम के हवाले से मुलाज़ा फरमाए कि तसव्वुरात की दुनिया तेरे हवाले है, तसव्वुरात की दुनिया तेरे हवाले है, जो दिल में है वो तमन्ना तेरे हवाले है। और मुझे यकीन है सुन लेगा तू मेरी आवाज़, मेरे इमाम अरीज़ा तेरे हवाले है, मेरे इमाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इमाम ज़माना के हवाले से मैं खुश करूँगा कि मुझसा हमा शुमा है भला किस शुमार में, मुझसा हमा शुमा है भला किस शुमार में, अब कुदरत रुकी हुई है किसी इंतजार में, कुदरत रुकी हुई है किसी इंतजार में। माना के वस्ल ख्वाब की ताबीर है मगर, माना के वस्ल ख्वाब की ताबीर है मगर, ताबीर है मगर, होता है लुत्फ और ही कुछ इंतजार में, होता है लुत्फ और ही कुछ इंतजार में, होता है हर फिजा में गुमा मुझको बार बार, होता है हर फिजा में गुमा मुझको बार बार, मुझको बार बार। शायद हुजूर आएंगे अब की बहार में, शायद हुजूर आएंगे अब की बहार में। क्यों करना इंतजार हो मकसद हयात का, क्यों करना इंतजार हो मकसद हयात का, मकसद हयात का। वजह सुकून है गर्दिश लैलो नहार में, वजह सुकून है गर्दिश लैलो नहार में। अब उनके मसीहा आए तो आए जमीन पर, उनके मसीहा आए तो आए जमीन पर, आए जमीन पर। ईसा रुके हुए हैं इसी इंतजार में, ईसा रुके हुए हैं इसी इंतजार में। और उनको पता है सबके दिलों का है मामला, उनको पता है सबके दिलों का है मामला, दिलों का है मामला। दूरी ही क्या है आप में और राज़दार में, दूरी ही क्या है और आप में और राज़दार में। आने तो दो जहान में नरगिस के चांद को, आने तो दो जहान में नरगिस के चांद को, नरगिस के चांद को। किस्मत बनेगी आलम ना पायदार में, किस्मत बनेगी आलम ना पायदार में। और दस्ते खुदा सद हाथ उठे तो बाहुक में हक, दस्ते खुदा सा हाथ उठे तो बाहुक में हक, बाहुक में हक। अब भी है काट छाट वही जुल्फ़कार में, अब भी है काट छाट वही जुल्फ़कार में। और 2 गज ज़मीन तो दूंगा यकीनन है हक मेरा, 2 गज ज़मीन तो दूंगा यकीनन है हक मेरा, यकीनन है हक मेरा। मरकज से लाश जाएंगे खुद को है यार में, मरकज से लाश जाएंगे खुद को है यार में। एक नारा सवाल तो दुश्मन हूँ दुश्मनाने अली का
अज़ल से मैं दुश्मन हूँ दुश्मनाने अली का अज़ल से मैं अली का अज़ल से मैं कहता हूँ साफ साफ ये 100 में 1000 में कहता हूँ साफ साफ ये 100 में 1000 में मतलब कसरे दिले हज़ी को मुनव्वर करो कुछ और कसरे दिले हज़ी को मुनव्वर करो कुछ और मुनव्वर करो कुछ और मकबूल वो न आएंगे उजड़े दयार में मकबूल वो न आएंगे उजड़े दयार में नारे सवा अभी कमर अली साहब नज़राना अक़ीदत पेश कर रहे थे। मैं ज़मानत सरमोम से गुजारिश करता हूँ कि वो आए और अपना नज़राना अक़ीदत पेश करें इन 4 मिसरों के साथ कि रहमत के घर में आज ये असमत का जश्न है, रहमत के घर में आज ये असमत का जश्न है, कुरान के हिसार में आयत का जश्न है, कुरान के हिसार में आयत का जश्न है। आते हैं तहनीत के लिए अर्श से मलक, आते हैं तहनीत के लिए अर्श से मलक, ये सिफ्त मुस्तफ़ा की विलादत का जश्न है, ये सिफ्त मुस्तफ़ा की विलादत का जश्न है। जहाना सलमान सलाम अलैकुम। आप सबको 12वीं नाम की विलादत के बाद शायद बहुत बहुत मुबारक हो। 4 मिसरे पुरदर्दिश होगी फिजा नूर का मौसम होगा, पुरदर्दिश होगी फिजा नूर का मौसम होगा, एक इशारे पे फकत शोला भी शबनम होगा। गैब से आएगा जिस दिन तेरा बेटा ज़हरा, करबला की तरह काबे में भी मातम होगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। गूंजिया अली की सदा कायनात में, गूंजिया अली की सदा कायनात में, होगा लम्हा गाजी का मेहदी के हाथ में। लम्हा वो कौन सा होगा हमारी हयात में, मातम करेंगे शाह का मेहदी के साथ में। दिखलाना होगा ऐसा कभी नूर का जुलूस, दिखलाना होगा ऐसा कभी नूर का जुलूस, काबे से जब वो निकलेगा आशूर का जुलूस। जिसने लगाया झूम के नारे हैदरी, उसने तमाम मज़्हब का ईमान कर लिया। जिसने लगाया झूम के नारे हैदरी, उसने तमाम मज़्हब का जिसने लगाया झूम के नारे हैदरी, उसने तमाम मज़्हब का ईमान पढ़ लिया। और जिसने भी जवाब में बोला या अली, उसने तो एक सांस में कुरान पढ़ लिया। दिन ढला शाम हुई अब मुझे घर जाने दो, दिन ढला शाम हुई अब मुझे घर जाने दो, मुझको मिलना है अली से मुझे मर जाने दो। दिन ढला शाम हुई अब मुझे घर जाने दो, मुझको मिलना है अली से मुझे मर जाने दो। अब जुलेखा नहीं यूसुफ की कटेगी उंगली, अपने रहवार से अकबर को उतर जाने दो। हमारे सनो अपना नज़राना अक़ीदत पेश कर रहे थे इन 4 मिसरों के साथ। मैं मीर अली तक़ी गाज़ी को दावत सुफ़र दे रहा हूँ कि ये जायदाद, ये मनसब, ये दबदबा, ये जलाल, ये जायदाद, ये मनसब, ये दबदबा, ये जलाल, यहीं पे छोड़ के एक रोज़ सबको जाना है। अमल कोई भी करो इतना सोच कर करना, अमल कोई भी करो इतना सोच कर करना। इमाम असर को एक रोज़ मुँह दिखाना है, इमाम असर को एक रोज़ मुँह दिखाना है। मीर अली तक़ी गाज़ी। आप सबको इमाम नमाज़ बहुत बहुत मुबारक। वजूद हक से सारा निज़ाम कायम है, किसी के फैज़ से इंतज़ाम कायम है। वो और हमें ऐसी माने मज़हब व मिल्लत हमारे सर पे हमारा इमाम हमें अपना जलवा दिखाने वाले, जहाँ मुंतज़िर है तेरा आने वाले। हमें अपना जलवा दिखाने वाले, जहाँ मुंतज़िर है तेरा
हरगिज़ नहीं है मुझको तेरा आसरा वाले, हमें अपना जलवा दिखाने वाले, जहाँ मुंतज़िर है तेरा आने वाले। अरीज़ा मेरा लेके बहता है दरिया, है तहरीर हर मुद दुआ आने वाले, हमें अपना जलवा दिखाने वाले, जहाँ मुंतज़िर है तेरा आने वाले। जो हाइल है गैबत का पर्दा तो हमको गवारा नहीं, फासला आने वाले, हमें अपना जलवा दिखाने वाले, जहाँ मुंतज़िर है तेरा आने वाले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मौला अली अली, मौला अली अली, मौला अली अली, मौला अली अली। दीन का मालिक, फलक का दाता, दोजख का सुल्तान, नूर खुदा तू, शान खुदा तू, और हक की पहचान। मौला अली अली, मौला अली अली। क़ब्ल विलादत मेरे मौला तुमने सा कुरान पढ़ा, इल्म की बातें माँ से की, और आलम है यूं समझाया। क़ब्ल विलादत भी आला थी मौला तेरी शान। मौला अली अली, मौला अली अली, मौला अली अली, मौला अली अली। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। कभी मेरे भी रफ़ी अपना नज़ारा पेश कर रहे थे, चार दूसरों के साथ में भी हसन सरदार को दावत फ़ोन देता हूँ। मातुल लखनवी के दो खिताब से समाप्त फरमाइएगा कि दुश्मन की हर एक आँख को छाला कर दे, दुश्मन की हर एक आँख को छाला कर दे, दुनियाए अदावत तहोबाला कर दे। दुनिया की हर एक आँख को छाला कर दे, दुनियाए अदावत तहोबाला कर दे। ऐ गैब के पर्दे से निकलने वाले, ऐ गैब के पर्दे से निकलने वाले, और हकीकत का उजाला कर दे, और हकीकत का उजाला कर दे। और ये दूसरा खिताब भी मातुल लखनवी का समाप्त फरमाइएगा कि दुश्वारियों की राह को आसान किए हुए, दुश्वारियों की राह को आसान किए हुए, हर अश्क को ज़हूर का उन्वा किए हुए, आ जाइए तो रौनक़ बज़्म जहाँ बढ़े, आ जाइए तो रौनक़ बज़्म जहाँ बढ़े। बैठे हुए हैं कब से चरागा किए हुए, बैठे हुए हैं कब से चरागा किए हुए। मीर हसन अली सरदार साहब अपना नज़ारा देखिए। मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु तारीफ तो बस अल्लाह की है, मैं हमद उसी की करता हूँ। के जनाबे अहमद पर सलवात अदब से पढ़ता हूँ।
اس شان کریمی کے صدقے اس جان کو شرف بخشا جس نے ایک نور کا دریا بہتا ہے ایک کیف کا عالم چھاتا ہے تعریف تو بس اللہ کی ہے نبی کے کیا تجھے دربار میں جانا نہیں آتا صبا تجھ کو میرا پیغام پہنچانا نہیں آتا نبی ہے ایک قرآن خدا بھی ایک ہے سب کا مسلمانوں تمہیں کیا ایک ہو جانا نہیں آتا لچک جس چیز میں ہوتی ہے وہ دب کر بھرتی ہے تجھے دب کر بھی اے مسلم ابھر جانا نہیں آتا نبی کے کیا تجھے دربار میں جانا نہیں آتا شیر یزدانی علی لا فتح اللہ علی لا سیف اللہ ذوالفقار علی امام منص تو منظ غلام علی کا نام جو لے لے تو ہر بلا ٹلی علی ہے فاتح خیبر و خندق و برزق صلوات گر عشق پنج تن سے ہو معمور ماں کا دل اولاد پھر لحد میں بھی رہتی ہے چین سے جنت تو ماں کے قدموں تلے دستیاب ہے اتنی حقیر شے تو نہ مانگو حسین سے چاند بھی ان سے چمکنے کی اجازت مانگے پھول بھی ان سے مہکنے کی اجازت مانگے یہ کربلا ہے
कोई खरीदार नहीं उसने यूसुफ का सलवार चरागे इश्क़े मोहब्बत जलाए बैठे हैं हम इंतजार में नजरे जमाए बैठे हैं खुदा वो आएंगे खुदा के मकान से इसीलिए तो मुसल्ला बिछाए बैठे हैं दुनिया हुसैन की है जमाना हुसैन का हर लब पे हर ज़ुबां पे तराना हुसैन का नाना नबी अली सा पिदर फातिमा सिमा बेमिसल है दहर में घराना हुसैन का हुस्नो कमाल देता है आपास का नाम से निकाल देता है आपास का नाम मुश्किल कुशारी है रसूलों के वास्ते अपनी तो टाल देता है आपास का अभी आपके सामने सरदार नजराना अक़ीदत पेश कर रहे थे। दो मन समाज फरमाइएगा कि जाग जाओ गफलतों से सच से रिश्ता जोड़ दो। जाग जाओ गफलतों से सच से रिश्ता जोड़ दो और जाल जो दुश्मन ने बुन रखा है उसको तोड़ दो। जो खिलाफे मकसदे शब्बीर है वो रस्में छोड़ दो। फिर जमाने का हुसैन आएगा तैयारी करो। फिर जमाने का हुसैन आएगा तैयारी करो और जिससे राजी हो इमाम ऐसी आज़ादारी करो। जिससे राजी हो इमाम ऐसी आज़ादारी करो। और क्यों नहीं है आपको इस बात का हरगिज़ ख्याल हक बयां करना हुआ जाता है अब हर दिन मुहाल। हो रहा है मकसदे शब्बीर यूं भी पायमाल। लोग दीने शाह को बेआबरू करने लगे। लोग दीने शाह को बेआबरू करने लगे और बेनमाजी मिंबरों से गुफ्तगू करने लगे। बेनमाजी मिंबरों से गुफ्तगू करने लगे। मैं इन 4 मिसरों के साथ डॉक्टर जनरल साहब को दावत सुखन दे रहा हूँ। वहाँ अपना नजराना अक़ीदत पेश करें। एक नारा सलवात। आप तमाम हज़रात को इमाम आज़म की मुबारकबाद पेश करता हूँ। एक बावाज़ सलवात पेश देखिए सामान्य नौजवान भी शरीक होते हैं महफिलों में। मैं खुद भी शरीक होता हूँ। बुज़ुर्ग भी शरीक होते हैं। बुज़ुर्ग भी हंसी मजाक करते हैं टाइम पास करते हैं चले जाते हैं। जवान और बच्चों की बात तो अलग ही है। कल से 12 अबुल हसन साहब बड़े अच्छे इबरत अंगेज़ अशार सुना रहे हैं लेकिन हम यहाँ
سننے کے لیے نہیں آتے، صرف حاضری دینے کے لیے آتے ہیں۔ اس بات سے کوئی بیر نہیں کہ ہم نہ کسی مجلس میں عقیدت سے شریک ہوتے ہیں، نہ کسی محفل میں عقیدت سے شریک ہوتے ہیں۔ بخدا دل پہ ہاتھ رکھ کے خود کہیے کہ ہم صاحب خانہ کو خوش کرنے کے لیے شریک ہوتے ہیں۔ یہ اتنی ہی حقیقت ہے۔ اور جو لوگ محفل میں مجالس میں لیٹ آتے ہیں ان سے مجھے کوئی گلہ نہیں، کوئی شکوہ نہیں، دیر آیا درست آیا۔ صرف ان نوجوان بچوں سے میری اتنی ہی گزارش ہے کہ دیر سے آئیے۔ حضور علیہ السلام بھی شب عاشور کو امام حسین کے پاس تشریف لے آئے تھے، عاشور کی صبح شاید ہے نا مولانا؟ ہاں، پر محمد والے محمد صلوات۔ اعجاز بھائی بہت بڑا شیطان ہے تمہارے اندر، جب میں بچوں کو کچھ اچھی باتیں کرتا ہوں ابھی تک کہ تمہارے پاس چاکلیٹ رکھے ہوئے تھے تم نے بانٹے نہیں۔ دیکھیے نہیں شرارت نہیں ہے، ابھی میں نے کہا کہ بزرگ بھی ہنسی اور مذاق کی محفلوں سے ہنسی اور مذاق لے کے جاتے ہیں، ساتھ میں کچھ نہیں لے کے جاتے۔ میری ان نوجوانوں سے خاص طور سے گزارش ہے جو لیٹ آتے ہیں مجالس میں محفلوں میں، آئیے لیٹ آئیے، ہر ایک کی اپنی مصروفیات رہتی ہے، لیکن حور بن کے آئیے۔ حور بھی صبح عاشور کو حسین کی خدمت میں پیش ہوئے تھے، لہذا آپ بھی لیٹ آ رہے ہیں تو حور بن کے آئیے، نہ کہ مجلس محفل میں آ کے بازو والے کو بھی ڈسٹرب کریے اور دوسروں کو بھی ڈسٹرب کریے اور موبائل سے بیٹھے رہیے۔ تو موبائل پہ تو آپ گھر پہ بھی دیکھ سکتے ہیں، روڈ پہ آپ ویسے بھی کھڑے رہ سکتے ہیں، کیوں امام باڑوں کے سامنے آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ کل تعجب ہوا جب پوری محفل ختم ہو گئی، کم سے کم 12-15 بچے شبر بھائی کے گھر میں داخل ہوئے۔ بر محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ لوگ بھی کہتے ہوں گے بہت بولتا ہے، کیا کروں، حقیقت کو سامنے پیش کر دیتا ہوں۔ باہر ہم سنتے ہیں جب 313 آ جائیں گے تو امام اثر کا ظہور ہو جائے گا۔ اتنے مجتہد، اتنے آیت اللہ، کروڑوں مولوی، لاکھوں اربوں مولا کا چاہنے والے، مولا کا دعویٰ کرنے والے، مولا کی محبت کا دعویٰ کرنے والے، مگر 313 کہاں ہیں؟ میں نے کہا خدا سے مولا کو بھیج دے، میں نے کہا خدا سے مولا کو بھیج دے، کر دے تمام اہل زمانہ کا انتظار۔ میں نے کہا خدا سے مولا کو بھیج دے، کر دے تمام اہل زمانہ کا انتظار۔ بولا خدا کہ تیری دعائیں قبول ہے، بولا خدا کہ تیری دعائیں قبول ہے، باقی مگر ہے وارث زہرا کا انتظار، باقی مگر ہے وارث زہرا کا انتظار۔ آئے کس طرح ابھی تو ایک بھی نہیں، آئے کس طرح ابھی تو ایک بھی نہیں، ہے منتظار کو 313 کا انتظار، ہے منتظار کو 313 کا انتظار۔ پر محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ستم کا خوف نہ ہوگا تیرے ظہور کے بعد، ستم کا خوف نہ ہوگا تیرے ظہور کے بعد، ہنسے گی کھل کے سکینہ تیرے ظہور کے بعد، ستم کا خوف نہ ہوگا تیرے ظہور کے بعد، ہنسے گی کھل کے سکینہ تیرے ظہور کے بعد۔ ابھی تو اپنے بھی رکھے ہوئے ہیں، ابھی تو اپنے بھی رکھے ہیں انگلیاں منہ پر، ابھی تو اپنے بھی رکھے ہیں انگلیاں منہ پر، کریں گے کھل کے تبرات تیرے ظہور کے بعد، کریں گے کھل کے تبرات تیرے ظہور کے بعد۔ ابھی تو اپنے بھی رکھے ہیں انگلیاں منہ پر، کریں گے کھل کے تبرات تیرے ظہور کے بعد۔ جو مومنوں کے صفوں میں ہے کچھ مقصر بھی، جو مومنوں کی صفوں میں ہے کچھ مقصر بھی، لیا جائے دکھایا جائے گا ان کا بھی شجرہ تیرے ظہور کے بعد، دکھایا جائے گا ان کا بھی شجرہ تیرے ظہور کے بعد۔ علی کے ذکر سے ہم کو نہیں پریشانی، علی کے ذکر سے ہم کو نہیں پریشانی، ستم کو کہنا پڑے گا تیرے ظہور کے بعد، علی کے ذکر سے ہم کو نہیں
परेशानी सितम को कहना पड़ेगा तेरे ज़हूर के बाद। हैदरी निकाले जाएंगे कब्रों से सब हरामजादे, निकाले जाएंगे कब्रों से सब हरामजादे, हिसाब लिया जाएगा उनसे भी तेरे ज़हूर के बाद, हिसाब लिया जाएगा उनसे भी तेरे ज़हूर के बाद। किसी का हक न दबा पाएगा कोई गासी, किसी का हक न दबा पाएगा कोई गासी, कोई गरीब न होगा तेरे ज़हूर के बाद, कोई गरीब न होगा तेरे ज़हूर के बाद। किसी का हक न दबा पाएगा कोई गासी, कोई गरीब न होगा तेरे ज़हूर के बाद। सुना है हजरत शब्बीर भी मुस्कुराएंगे, सुना है हजरत शब्बीर भी मुस्कुराएंगे, खुशियां मनाएगा काबा तेरे ज़हूर के बाद, खुशियां मनाएगा काबा तेरे ज़हूर के बाद। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु। जो मोमिनी नजफ पहुंच चुके, ज़ियारत कर चुके मौला की, वहाँ नजफ के रोज़े पे मौला की तलवार अभी भी रखी हुई है। अल्लाह हम सबको भी उसका दीदार करने की इनायत फरमाए। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु। मज़ारे हैदर पे जो रखी है, मज़ारे हैदर में जो रखी हुई है, मज़ारे हैदर करनार में जो रखी हुई है, लाएगा वो देख सक्का तेरे ज़हूर के बाद, लाएगा वो देख तेरा, लाएगा वो देख सक्का तेरे ज़हूर के बाद। खड़े हो अदब से, खड़े हो के सब अली वाले, अदब से खड़े होगे सब के सब अली वाले। अलम उठाएगा सक्का तेरे ज़हूर के बाद, अलम उठाएगा सक्का तेरे ज़हूर के बाद। एक नारा सलवार। मोमिनीन इकराम, डॉक्टर सैयद साहब अपना नज़राना अक़ीदत पेश कर रहे थे। मैं इस मुक़द्दस के चंदन और उसके बाद मैं देवी राय साहब को दावत में सफर देता हूँ। तमाम फरमाइएगा। कितनी सदियों से बुलाते हैं कि आप आ जाएं, कितनी सदियों से बुलाते हैं कि आप आ जाएं, बल्कि राहों में बिछाते हैं कि आप आ जाएं, दिल चरागों में जलाते हैं कि आप आ जाएं, और रोज ये फर्ज निभाते हैं कि आप आ जाएं। इंतजारे कदमे पाक के अफसाने पर लोग हंसने न लगे आपके दीवाने पर, लोग हंसने न लगे आपके दीवाने पर। और हाफिजे में रुख ज़ेबा तो नहीं है लेकिन, हाफिजे में रुख ज़ेबा तो नहीं है लेकिन, दी गए दिल में वो जलवा तो नहीं है लेकिन, हुस्न आखिर का सरापा तो नहीं है लेकिन, मैंने अब तक तुम्हें देखा तो नहीं है लेकिन, मैंने अब तक तुम्हें देखा तो नहीं है लेकिन, शीरे मादर का असर जान ही लेगा तुमको, शीरे मादर का असर जान ही लेगा तुमको। खून ताहिर है तो पहचान ही लेगा तुमको, खून ताहिर है तो पहचान ही लेगा तुमको। एक नारा सलवार। और कितनी सदियों से इबादत के चेहरे हैं, कितनी सदियों से इबादत के चेहरे हैं धुआं, अश्क बरसाकर गुजर जाता है माहे रमज़ान, इससे बढ़कर कोई फरियाद ही होगी नफ़ग़ा। ताज़ियानों से मिनल नौम के ज़ख्मी है अज़ां, ताज़ियानों से मिनल नौम के ज़ख्मी है अज़ां, जल्द आओ के नमाजों पे सितम होता है, बुग़्ज़ शब्बीर में सर सजदे में खम होता है। एक नारा सलवार। और ये आखिरी बंद कि मुतवक्किल के रऊनत ने खजाने खोले, पस्त ज़हनों की जसारत ने खजाने खोले, लो फकीराने फजीलत ने खजाने खोले, फिर सऊदी की हुकूमत ने खजाने खोले, करके मुफलिस इन्हें कंगाल बना दो मौला,
کر کے مفلس انہیں کنگال بنا دو مولا، یہ لٹیرے ہیں انہیں کنگال بنا دو مولا۔ شوکت بھائی پڑھیں گے کیا؟ شوکت بھائی آئیے جلدی، آئیے شوکت بھائی صاحب۔ ایک کلمات پڑھی ہے وقت کٹھن وارث ام الکتاب آ جاؤ، ہے وقت کٹھن وارث ام الکتاب آ جاؤ، باطل کے ہر سوال کا تو ہے جواب آ جاؤ، ہر ایک عزادار سجدے میں منتظر، ہر ایک عزادار سجدے میں منتظر، اے مولا اب اتار دے وقت نقاب آ جاؤ، اے مولا اب اتار دے وقت نقاب آ جاؤ۔ جو مدح علی سننے سنانے نہیں آتے، جو مدح علی سننے سنانے نہیں آتے، ہاتھ ان کے بھی ایمان کے خزانے نہیں آتے، ہاتھ ان کے بھی ایمان کے خزانے نہیں آتے۔ اور تو جانتا ہے نسلوں کا معیار علی ہے، اور تو جانتا ہے نسلوں کا معیار علی ہے، معیار علی ہے، معیار علی ہے۔ اور پھر بھی تیرے کیوں ہو ٹھکانے، اور پھر بھی تیرے کیوں ہو ٹھکانے نہیں آتے۔ ایک آواز بلند سلوات پڑھو۔ یہ بات مان لیجئے تکرار کے بغیر، اور ایسے بیٹھے نا یہ بات مان لیجئے تکرار کے بغیر، میں شر نہ ہوں گا 12ویں سرکار کے بغیر، میں شر نہ ہوں گا 12ویں سرکار کے بغیر، قائم وہاں سجائیں گے عباس، قائم وہاں سجائیں گے عباس کا علم، کعبہ بنا ہے اس لیے مینار کے بغیر، کعبہ بنا ہے اس لیے مینار کے بغیر۔ کیوں ہماری قسمت پہ آپ ہاتھ ملتے ہیں؟ کیوں ہماری قسمت پہ آپ ہاتھ ملتے ہیں؟ ہم چراغ ایسے ہیں جو آندھیوں میں جلتے ہیں۔ ہاں فرمائیں، ہم چراغ ایسے ہیں جو آندھیوں میں جلتے ہیں، اور یہ ہے ناؤ کاغذ کہ نہیں غلطی ہو گئی۔ اجی مانتے ہیں نانا کو، اجی مانتے ہیں نانا کو اور دلن 900 سے، یہ ہے ناؤ کاغذ کی آج جس پہ چلتے ہیں، یہ ہے ناؤ کاغذ کی آج جس پہ چلتے ہیں۔ ہمارے سبق کوئی علی کے عشق میں ایسا کمال تھا، علی کے عشق میں ایسا کمال کر دوں گا، خراب ہو طبیعت تو بحال کر دوں گا، خراب ہو اگر طبیعت تو بحال کر دوں گا۔ اور لگا کر نعرہ حیدر ہر ایک بستی، لگا کر نعرہ ہر ایک بستی میں منافقوں کا جینا حرام ہے۔ کروں گا بات ادب کے حدیث کروں گا بات ادب کے حدیث کے اندر،
کہ جیسے دین بند ہو، کہ جیسے دین بند ہو درود کے اندر، کہ جیسے دین بند ہو درود کے اندر، علی کے نام کا نعرہ وہی لگائے گا، علی کے نام کا نعرہ وہی لگائے گا، ارے حلال خون ہے جس کے وجود کے اندر۔ ایک نعرہ لگائیے، کھڑے کر دیا آپ نے، بیٹھ کے پڑھتے کیا کرتے آج کی نسبت سے؟ ہاں بالکل آج کی نسبت سے آپ کہتے ہیں بھلا خیر پھر بھی ہمارا طاقت دے گی، سلوات پڑھیے۔ خوش ہے خدا مبارک ہو، امام عصر تولد ہوا مبارک ہو، رہا امام یہ پوشیدہ بطن مادر میں، رہا امام یہ، رہا امام یہ پوشیدہ بطن مادر میں، لگا کسی کو نہ مطلق پتہ مبارک ہو، جمائی خلق میں 15 شعبان، جمائی خلق میں 15 ماہ شعبان، حمل امام قضا ہوا مبارک ہو، خوشی کرو، ایک سلوات سے خاتون کا اور وقت سحر، وہ کرب نرگس خاتون کا اور وقت سحر، وہ آخری کا دعا مانگنا مبارک ہو، خوشی کا مبارک آپ کو پوتا حلیم خاتون، مبارک آپ کا پوتا حلیم خاتون، پدر کو ماں کو پسر چاند سا مبارک ہو، بابا دیکھنا ارے میں 3 بجے پڑھنا ہے ابھی، نہیں تو 3 بجے پڑھ دیں گے بہت کہہ تو دیا آپ نے کہ کچھ میرے بھی بیان ہے، ایک سلوات پڑھیے والے۔ میں بول رہا 3 بجے پڑھنا اور رات میں ہی پڑھنا ہے،
मैं डर गया सलमान मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। अजल से खा रहा है ये गदा टुकड़े मोहम्मद, अजल से खा रहा है ये गदा टुकड़े मोहम्मद। अब पड़ी है क्या मुझे शाहों के दर से जाके मांगू, पड़ी है